हमारे साथ इस वक्त मौजूद है दानियाल जो कि लाहौर से होंगे और दानियाल का आईडी नंबर है 10। तो पहले चल के दानियाल का पैकेज देखते हैं, उसके बाद दानियाल की आवाज़ सुनेंगे। समा की आवाज के हमारे आज के कंटेस्टेंट मोहम्मद दानियाल जो ताल्लुक रखते हैं लाहौर से। दानियाल बहुत खुश हैं कि वो सेलेक्ट हो चुके हैं बनो समा की आवाज के पहले राउंड में। पढ़ाई के साथ साथ दानियाल नातखानी पर भी खास तवज्जो देते हैं और चाहते हैं कि आगे जाकर एक अच्छे नातखान साबित हो सके। मेरा नाम मोहम्मद दानियाल है, मैं लाहौर से ताल्लुक रखता हूँ। मैं समा टीवी वालों का बहुत शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस कंपटीशन में इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे मौका दिया कि मैं आगे आऊं। दानियाल अपनी नानी के बेहद लाडले हैं। नानी कहती हैं कि उनकी दुआ है दानियाल आगे जाके कामयाबी और तरक्की हासिल करें और वही बने बनो समा की आवाज। दानियाल मेरा नवासा, माशाल्लाह बहुत लायक है, बचपन से इसको बहुत शौक था। अल्लाह पाक ने इसको इतनी तरक्की हासिल की है कि मेरा बच्चा बहुत कामयाब है और अल्लाह ताला इसको और तरक्की दे। हाँ, हमारे मोहल्ले में भी मस्जिद में जाता था नात के लिए, तो दोबारा लाजम वो मौलवी साहब इसे बुलाते थे, लोगों का सुनने का शौक होता था। ऑडिशंस में दानियाल ने अपनी आवाज से हमारे जजेस को बेहद मुतासिर किया, लेकिन क्या आज लाइव दानियाल अपनी आवाज से हमारे जजेस को मुतासिर कर पाएंगे या नहीं, आइए सुनते हैं दानियाल की आवाज। मोहम्मद दानियाल की आईडी है 10। बहुत शुक्रिया दानियाल, बहुत खूब माशाल्लाह। प्रोफेसर साहब क्या कहना चाहेंगे, आपने दानियाल को सुना भी बल्कि आपने सबको सुना। इस बच्चे ने तो बहुत खूबसूरत कलाम और बहुत अच्छी आवाज़ एक उस्ताद होने की नाते से चंद लफ्ज़ों की तस्वीर करना चाहती हूँ, हकीकत नहीं हकीकत। माइक है, काफ और शीन की दुरुस्तगी बहुत जरूरी है। बड़ी खूबसूरत बात की, कायदे आज़म नहीं
قائد اعظم ہمیں بچوں کی اصلاح کرنی چاہیے ہمیں ایکچولی یہ بتانا ہے کہ نقطے والے قاف میں اور جو ڈنڈے والا قاف اس میں کیا فرق ہوتا ہے میرے خیال میں اس بچے کو ایک مشورہ اور یہ بھی چاہیے کیونکہ ان کی بچے کی عمر چھوٹی ہے اگر میں کہوں کہ اس عمر کی وجہ سے نہیں تو پھر اس سے چھوٹی عمر کے بچوں نے اس سے بہت زیادہ بہتر کیا اس بچے کو چھوٹا سا احساس کرنا ہے اور سانس لینے کی جو پریکٹس ہے نا میرے خیال میں یہ اس بچے کو کرنی چاہیے یہ اپنے سانس کو لفظوں کو جوڑ نہیں سکتا اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے سانس کہاں چھوڑنا ہے اور کہاں سے میں نے اس کی ابتدا کرنی ہے یہ اس کو دیکھنا اور پھر رینج کو بچوں کو چاہیے کہ وہ دیکھیں کہ میں کس رینج تک جا سکتا ہوں اس سے آگے جانے کی میرے خیال میں پھر ضرورت نہیں ہے بڑی اچھی بات آپ نے جمشید نے کہی کہ جگہ بنانی ضروری نہیں ہے جگہ جو بنائی ہوئی ہے اس کو سنبھالنا بڑی ضروری بات ہے کیا کہیں گے جیوری آپ کو بڑا امپریس کیا تھا دانیال جیسے ہمارے لڑکیوں کے پہلے جو ہماری کنٹیسٹنٹ تھی سعدیہ انہوں نے وہی مسٹیک کی تھی اور انہوں نے بھی یہی مسٹیک کی کہ اپنے سر سے جو ان کا نارمل سر ہے اس سے اوپر رکھ لیا جس کی وجہ سے انترا نبھا نہیں پائے بہرحال لیکن یہ سمجھدار بہت ہیں پڑھنے کے معاملے میں اگر آپ دیکھیں ان کے جو انہوں نے ہر ایک جگہ لیے بہت سمجھ کے لیے لیکن وہی غلطی کہ یہ اپنے سر سے اوپر سر رکھ گئے جس کی وجہ سے نبھا نہیں پائے صحیح دانیال آپ کا آئی ڈی نمبر ہے 10 اور میں ناظرین کو یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ نے لکھنا ہے BSKA اسپیس دیجیے آئی ڈی نمبر لکھیے دانیال کا 10 دانیال کا نام لکھیے اور سینڈ کر دیجیے 8126 پہ بہت شکریہ بیٹا آپ نے بہت اچھا پڑھا ہے اب دیکھتے ہیں کہ آڈینس آپ کے لیے کیا رائے رکھتی ہے اور وہ آپ کے لیے کتنے بولتی ہے